अम्मान इलाही सट कर अम्मान दी शाही ठीपिया करी बल रहे सोना अरब दमाही ठीपिया करी बल रहे सोना अरब दमाही वेले दीगर दे सैयद पिया जो लड़े दे सोना वतन छुड़े दे लुड़दा दीने बचे दे ओ चुगरा थी अलबली होवी अल्लाह पेली अल्लाह वाले चावलाया आन वसे सू हवेली अल्लाह वाले चावलाया आन वसे सू हवेली वेले दीगर दे सैयदी पिया जो का लड़े दे सोना वतने छुड़े दे लुड़दा दीने बचे दे मैं कुनाल निनेदा बाबा कहते प्यावेदी मेरी पारती बाबा डसे कह को प्यादे दे ओ मेरी पारती बाबा डसे कह को प्यादे दे बाजू प्यो मादे बाबा अरोंदा कौन रहे दे सोना वतने छुड़े दे लुड़दा दीने बचे दे मंगिया अकबर अकबर रब दिता अकबर सौदे बारी सैयद आका अल्लाह अकबर दे बारी सैयद आका अल्लाह अकबर सैयद मसलह दीवाले कड़कोट खुले दे सोना वतने छुड़े दे लुड़दा दीने बचे दे राके बेजोश नबी दा पिया कर बल दे सोना वतने छुड़े दे लुड़दा दीने बचे दे हाफिज असगर जानी मंगिया डू घट पानी वो बदल पानी दे जाल में बारी छक छक कानी वो बदल पानी दे जाल में मारी छक छक कानी पढ़ पढ़ लक शुक्राने सैयद सब डक प्यानी भेदे सोना वतने छुड़े दे लुड़दा दीने बचे दे राग बेदोश नबी दा पिया कर बल दे सोना वतने छुड़े दे लुड़दा दीने बचे जिद ते जान हुसैन नित्य पुत्र बिरा सब राहे खुदा लाया बहु एहसान हुसैन ते याद है अज तक असा सुनिया को जड़ा पढ़िया कुरान हुसैन मुमताज कफन ते लिख मरसू सदा दीन ईमान हुसैन दिलों ज़ुबां पे है छाया अली अली कहना दिलों ज़ुबां पे है छाया अली अली कहना हमें तो राह से आया
علی علی کہنا دلوں زباں پہ ہے چھایا یہی سند ہے الحمد کے میں حلالی ہوں یہی سند ہے الحمد کے میں حلالی ہوں میری ہی ماں نے سکھایا علی علی کہنا کیا بات ہے یا علی یا علی یا علی نے سکھایا سکھایا او میری ماں نے سکھایا علی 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 امام منستو منم غلام علی ہزار جان گرامی فدا بنام علی علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں انہی کے نقش قدم سے اصول بنتے ہیں ان کی عظمت کا کیا پوچھتے ہو جن کے بچوں کی سواری رسول بنتے ہیں میری ماں نے سکھایا علی علی کہنا ہمیں تو راہ سے آیا علی علی کہنا دلوں زباں پہ ہے چھایا علی علی کہنا آپ کہہ رہے تھے الحمدللہ جہاں پہ ذکر چھڑ جائے ہمیں تو بہت محبت ہو جاتی ہے حضور خواجہ نصیر الدین نصیر نے کہا ہے چھڑ جائے جس گھڑی شاہ کونو مکان کی بات پڑھیے درود چھوڑیے سود و ضیاء کی بات یہ سوز یہ گداز یہ پروازی اثر پہنچی ملائکہ میں وہ بلالی اذاں کی بات جی ناظرین سبحان اللہ میرے لیے دعا کرنا آپ دیکھتے رہیے ہمارا چینل AUM اسٹوڈیو بولتا آپ کا اپنا یاز اللہ مہدی